बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की मेरी ये वीडियो मैकियावेली की किताब द प्रिंस की रिव्यू पर है। मैकियावेली 3 मई 1469 को इटली के सिटी स्टेट फ्लोरेंस में पैदा हुआ था और उस वक्त इटली के 5 सिटी स्टेट्स थे और मैकियावेली इसमें पैदा हुआ था। और सिटी स्टेट्स की अगर मैं बात करूं तो सिटी स्टेट्स मौजूदा दौर में अगर पाकिस्तान के जिस तरह सूबे हैं इसी तरह होता था। मतलब मेन मरकज तो इटली था, लेकिन ये सूबों की तरह के रियासतें थी जो जिन्हें सिटी स्टेट्स कहते हैं। तो मैकियावेली फ्लोरेंस में पैदा हुआ था और उस वक्त जब वो पैदा हुआ था तो क्या था कि इटली के हालात साजगार नहीं थे। वहां पर इंतशार था, वहां पर अनारकी था। सियासत के मैदान पे पावर हासिल करने के लिए जो है ना लोग एक दूसरे को मारते थे, धोखा देते थे। मतलब ये चीज कॉमन था, इंतशार था, ये सारी चीजें थी। और मैकियावेली उस वक्त इटली के अंदर एक हिस्ट्रियन था, एक ऑथर था और एक फिलोसोफर था। इसके साथ साथ एक डिप्लोमेट था और सियासत में मतलब उसका बहुत ज्यादा रोल था। तो जब इसको कैद किया गया तो उसने ये किताब लिखी द प्रिंस 1513 में लिखी थी। और लिखने के बाद इसको शाया किया नहीं गया, पब्लिकेशन की इजाजत नहीं दी गई, क्योंकि इस किताब में मैकियावेली ने कुछ प्रिंसिपलिटीज, कुछ गाइडलाइंस उस बंदे के लिए लिखा है जो रियासत के अंदर इक्तिदार हासिल करना चाहता है, मतलब पावर हासिल करना चाहता है। तो उसके लिए कुछ गाइडलाइंस उसने लिखे थे। जिसको जब ये किताब को लिखा था तो उसको दिखाया गया कि जो प्रिंसिपलिटीज थे वो बहुत कंट्रोवर्शियल थे। उनकी बुनियाद पर मतलब उनको इजाजत नहीं दी गई इस किताब को। और इस किताब को तब शाया किया गया जब वो वफात पा गया। उसके वफात के 5 साल बाद इस किताब को पब्लिकेशन 1532 में किया गया था और मैकियावेली इससे 5 साल पहले यानी 1527 को वफात पा गया था। तो इस किताब को मतलब बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म मिला है। बहुत सारे लोग इस किताब की वजह से मैकियावेली को द टीचर ऑफ यूल कहते हैं, मतलब मक्कारी का बादशाह भी कहते हैं, झूठ का बादशाह कहते हैं, कत्ल गारत का बादशाह, मतलब इन चीजों के नाम से कहा जाता है। आज के जमाने में भी जब किसी रियासत के अंदर कोई मतलब रूलर अपने रियाया पर जुल्म करता है तो उसे मैकियावेलियन का टर्म किया जाता है, तंज किया जाता है। तो इसमें दरअसल मैकियावेली ने कुछ प्रिंसिपलिटीज बताते हैं जिसकी बुनियाद पर किस तरह आप ताकत हासिल करते हैं रियासत के अंदर और उस ताकत को किस तरह मेंटेन करते हैं। तो सबसे पहले वो रूलर को कहता है, मतलब जो रूलर होता है, जो लीडर होता है, जो जिसके पास इख्तिदार आता है, द प्रिंस हो या बादशाह हो या कोई भी कह लें आपको, सबसे पहले उसको कहता है कि द प्रिंस शुड बी पियर्ड मोर देन लव्ड। मतलब रियासत के अंदर जो बादशाह, जो रूलर है, उससे लोगों को डरना चाहिए, ना कि मोहब्बत करना चाहिए। क्योंकि इसका नुकसान ये है कि अगर लोग आपसे प्यार करते हैं तो आप लोगों से प्यार करते हो, रियासत के सरबराह हो, तो उससे ये होता है कि मतलब ओबे नहीं होती ना रियासत के अंदर, ओबी नहीं होती, लोग आपसे नहीं डरते हैं, लोग आपकी बात नहीं मानते हैं। लेकिन रियासत के अंदर जब रूलर डर को कायम करते हैं तो सब उसकी बात मानते हैं, उसका मतलब वो भी नहीं करते हैं, उसके खिलाफ साजिश नहीं करते हैं। इक़्तिदार हासिल करने के लिए मतलब इसके खिलाफ कोई भी साजिश वगैरह इस तरह का कुछ नहीं होता है। तो वो कहता है कि मतलब ये होना चाहिए कि रूलर को जो है ना लोगों को डराना चाहिए, मतलब उससे डरना चाहिए। हाँ, प्यार करना चाहिए, उनकी फलाह बहबूद के लिए काम करना चाहिए, लेकिन डर कायम हो उसके अंदर। तो रूलर के अंदर जब ये चीजें होगी तभी वो रियासत को सही तरह से चलाएगा। और इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है उसके बारे में कहता है कि दी एंड जस्टिफाइज द मीन। इससे मुराद ये कि मतलब जब आप इक़्तिदार हासिल करना चाहते हैं, आपको जो भी मतलब रास्ता पसंद है, जो रास्ता आपको पता है कि आपको इक़्तिदार तक पहुंचाता है, आप उस रास्ते को अपना लें। मतलब चाहे उसमें कत्ल गारत हो, धोखाधड़ी हो, मतलब जो कुछ भी हो ना, आपने वो रास्ता पकड़ना है। क्योंकि आपने अगर रियासत के अंदर ताकत में आना है, ये चीज आपको करना पड़ता है। इसीलिए द एंड जस्टिफाइज द मीन्स का वो बहुत ज्यादा एम्फेसाइज करता है रियासत के अंदर जो है ना ताकत के अंदर। मतलब कोई मसला नहीं है, आप जो कुछ करना चाहते हैं कर लें रियासत के अंदर पावर हासिल करने के लिए। इसके साथ साथ मतलब वो एक और बेहतरीन पॉइंट रियासत के रूलर को कहता है कि एक रियासत के रूलर को जो है ना शेर की तरह बहादुर होना चाहिए और लोमड़ी की तरह चालाक होना चाहिए। ये दोनों क्वालिटीज एक साथ रूलर के अंदर होंगे तो वो रियासत के अंदर बहुत ज्यादा चल सकता है। क्योंकि अकेले वो जब ताकतवर होगा, बहादुर होगा शेर की तरह, तो भी कुछ नहीं कर सकता है। जब उसके अंदर जो है ना लोमड़ी की तरह की चालाकी नहीं होगी, लोमड़ी की तरह के चालाक होगा, उसके अंदर बहादुरी नहीं होगा, तो भी कुछ नहीं करता है। तो कहता है कि एक ही वक्त में उसे शेर भी बनना है और जो है ना लोमड़ी भी बनना है।
اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پوائنٹ جو ایک اور پرنسپلٹیز آپ کہہ سکتے ہیں، وہ کہتا ہے کہ مطلب یوز ریلیجن ایز اے ویپن، مطلب ریاست کے اندر آپ جو ہے نا مذہب کو ایز اے ویپن یوز کریں، مطلب ہر معاملے میں آپ مذہب کو جب یوز کرتے ہیں مطلب آپ کے اندر زیادہ مخالفت نہیں ہوگی، لوگ زیادہ آپ سے کویشچن نہیں کریں گے، مطلب مذہب کا معاملہ ہوگا تو ان کی پیت ان پہ بندی ہوگی، تو آپ اس پر کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر یہ بات آپ دیکھیں آج کے زمانے میں بھی یہ چیز ہو رہا ہے کہ مطلب مذہب کو ایز اے ویپن یوز کیا جا رہا ہے، اس سے پہلے بھی یوز کیا جاتا تھا۔ تو کہتا ہے کہ اگر آپ کو پاور میں رہنا ہے، پاور حاصل کرنا ہے، تو آپ کو یہ چیزیں جو ہے نا کرنی پڑے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ مورلٹی از اے ویکنیس، مطلب اخلاقیات ہوتے ہیں، کائنڈنیس، اچھائی، یہ سارے چیز جو ہوتے ہیں بہت زیادہ، مطلب اس سے پہلے جو سیاست کے اندر جو مذہب کے ہاتھ میں تھا تو یہ چیزوں کو بہت زیادہ پروموٹ کرتے تھے۔ اور میکیویلی کہتا ہے کہ مطلب یہ آپ کی سب سے بڑی ویکنیس ہے، جو آپ جو ہے نا مورلٹی کو سپورٹ کرتے ہیں، اچائی کو، کائنڈنیس کو، جتنے بھی مورل ویلیوز ہیں ان کی بنیاد پر جب آپ ریاست چلائیں گے، ان کی بنیاد پر جب آپ لیڈرشپ دکھائیں گے تو آپ کا بہت زیادہ مینیپولیشن ہو جائے گا اور آپ پاور میں بھی نہیں رہ سکتے۔ تو یہ مطلب ہیلتھی سسٹم نہیں ہے کہ مطلب آپ مورلٹی کے ساتھ رہ لیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ اپنے آس پاس جتنے بھی پلیٹرز ہوتے ہیں، مطلب ریاست کے اندر جو لیڈرز ہوتے ہیں ان کے آس پاس بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو ان کا خوشامد کرتے ہیں، مطلب ریاست کے اندر کتنی انتشار پہ لیے کتنے مسئلے مسائل ہیں، وہ آس پاس کے لوگ اس کو تعریف کرتے ہیں، لیڈر کو تعریف کرتے ہیں، بادشاہ کو تعریف کرتے ہیں کہ بادشاہ سلامت، آپ کے ہوتے ہوئے تو سب کچھ بڑھیا چل رہا ہے، ریاست کے اندر سب کچھ بیسٹ ہے۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا ریالٹی سے گم ہو جاتے ہیں، آپ کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ مطلب کیا ہو رہا ہے، یا آس پاس کے لوگ مطلب آپ سے جھوٹ بولتے ہیں۔ اور وہ کہتا ہے کہ مطلب ایسے پلیٹررز کو اپنے آس پاس نہیں رہنے دو، اگر آپ کو پاور میں رہنا ہے، ڈومینیٹ رہنا ہے، ایسے لوگوں کو اپنے پاس نہیں رکھو، بلکہ ایسے لوگوں سے دور رہو اور اپنے سے دور رکھو جو ایسا کرتے ہیں۔ اور مطلب سچ کبھی نہیں بولو، جتنا بھی جھوٹ بول سکتے ہو بول لو، اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ پاور میں رہ سکتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ فائدے میں رہ سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور امپورٹنٹ جو لاسٹ پوائنٹ میں اس کو بتاتا ہوں، خیر یہاں تو بہت سارے پوائنٹس ہیں، یہ کچھ اہم پوائنٹس ہیں۔ لاسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ مطلب آپ جو سیکریٹری سلیکٹڈ تھے ان کا انٹرسٹ آپ سے کم ہو، مطلب ان کا انٹرسٹ یہ نہ ہو کہ آپ کی طرح بنیں گے یا آپ کا تختہ پلٹیں گے، بلکہ ان کے چھوٹے چھوٹے انٹرسٹ ہوں، وہ آپ کے خلاف سازش نہیں کریں گے، آپ کے خلاف مطلب آپ اپنے رول میں سیف رہیں گے۔ اگر ان کی انٹرسٹ آپ سے زیادہ ہوں گے، مفاد آپ سے بڑے ہوں گے، تو آپ کے خلاف سازش کر سکتے ہیں، آپ کو جو ہے نا طاقت سے ہٹا سکتے ہیں۔ تو یہ چند پرنسپلٹیز ہیں جو دی پرنس کتاب کے اندر میکیویلی نے لکھا ہے، اور اس پہ کریٹیسزم اس لیے لوگ کہتے ہیں کیونکہ یہ دراصل سچائی پہ بیسٹ ہے۔ اب اگر اس کتاب پہ میں اپنا اوپینین دے دوں جس پر اتنا زیادہ کریٹیسزم ہوا ہے، تو میرے خیال سے دی پرنس اتنا بڑا کنٹروورشل نہیں ہونا چاہیے تھے، کیونکہ اس میں میکیویلی نے جو کچھ کیا صرف سچائی کو بیان کیا، مطلب جتنے بھی پرنسپلٹیز ہیں اس کے بنیاد پر وہ کہتا ہے کہ ریاست کے اندر طاقت حاصل کرنے کے لیے، طاقت میں مینٹین رہنے کے لیے وہ لوگ کرتے ہیں ایسے، مطلب انہوں نے سچائی کو سامنے لایا ہے۔ اگر اس نے یہ کتاب نہ بھی لکھا ہوتا تو طاقت کے لیے لوگ ایسے کرتے ہیں۔ خیر یہ کتاب تو 400 سال پہلے لکھی تھی، اس سے پہلے بھی ہزاروں سالوں تک اقتدار کے لیے تو یہ سب چیزیں چلتے آ رہی تھی، دھوکہ دھڑی، قتل و غارت، مطلب جتنے بھی پرنسپلز بتائے تھے تو یہ سب چلتے آ رہے تھے۔ اب میکیویلی نے کیا کیا، ان چیزوں کو کتاب کے اندر لایا اور لوگوں کے سامنے ظاہر کیا، بھائی ریاست کے اندر طاقت کے لیے آپ کے ساتھ یہ کچھ ہوتا ہے۔ اگر نہ بھی لکھا ہوتا اس نے تو یہ چیزیں ہوتی، تو اس نے چونکہ سچائی کو سامنے لایا تھا، اور سچائی اکثر لوگوں کے ایکسیپٹ نہیں ہوتی، تو اسی لیے اس پر بہت زیادہ کریٹیسزم ہوتی۔ بہرحال یہ بات تو سچ ہے کہ وہ یہ کتاب نہ بھی لکھتا تو یہ ساری چیزیں ہم پر یوز ہوتے، طاقت کے لیے حکمرانی کرتے، بادشاہ کرتے، ہمیشہ سے کرتے آ رہے ہیں، ہزاروں سالوں سے کرتے آ رہے ہیں، آگے بھی کرتے رہے تھے، لیکن اس نے یہ کتاب لکھی، لٹریچر کی دنیا میں اس چیز کو لوگوں کے سامنے لایا، اسی لیے کریٹیسزم ہوتی ہے۔ تو خیر آج کی ہماری ویڈیو یہی ہے، اگر ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کرنا، اور چینل کو بھی سبسکرائب کرنا۔ اللہ حافظ۔